अमरीकी अफवाज की जानिब से रात गए ईरान के मुख्तलिफ इलाक़ात में फ़ज़ाई हमले सूबा होर्मुज़गान, कुशम जज़ीरा, सैरक, जासिक, बंदर अब्बास और सेरक में ईरानी रडार सिस्टम्स और फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम को टारगेट किया गया। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक हमले अपाची हेलीकॉप्टर की तबाही के जवाब में सदर डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत पर किए गए। अमरीकी फ़ज़ाई हमलों में कुशम जज़ीरा, सीरक, जासिक और कोहे मुबारक को टारगेट किया गया। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी हमलों के बाइस तेहरान, मिनाब, बंदर अब्बास में किसी नुकसान की कोई रिपोर्ट नहीं मिली। सेरक में पानी के 2 ज़खायर को टारगेट किया गया, जिसके बाद पीने के पानी की फराहमी मुनक़ता हुई। सेरक में एक मवासलाती टावर को नुकसान। ईरान का अमरीकी हमलों के जवाब में खिते में अमरीकी अड्डों पर 21 हमलों का दावा। उर्दू में अमरीकी अल अर्ज़क़ एयरबेस पर तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल बरसा दिए। F-35 तैयारों के हैंगर, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर तबाह। कुवैत में अमरीकी अली अस सलीम एयरबेस पर ड्रोन हमला। पासदारान इनकलाब का बहरीन में अमरीकी फिफ्थ फ्लीट को टारगेट करने का दावा। ईरान पर अमरीकी हमलों के बाद कुवैत, बहरीन और अमारात ने अपनी अफवाज को अलर्ट कर दिया। परवाज़ों के लिए फ़ज़ाई हुदूद बंद कर दी। बहरीन में खतरे के सायरन्स बज उठे। वज़ारत दाखिला ने शहरियों को पुरसकून रहने और करीबी महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत जारी कर दी। कार्रवाइयाँ ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ में अमरीकी अपाची हेलीकॉप्टर को तबाह करने का रद्द अमल है। सदर डोनाल्ड ट्रंप की ABC से गुफ्तगू वाज़ेह कर दिया कि वो हमेशा मजबूत अंदाज में जवाब देने पर यकीन रखते हैं। बावर कराया अमेरिका के पास एक मुआहिदा था जो बहुत अच्छा था, वो यकीनन अब भी मौजूद है। ट्रंप का ईरान की तामीर नौ में हिस्सा लेने की ख्वाहिश का इजहार और तामीर नौ के बदले ईरानी तेल का आधा हिस्सा भी मांग लिया। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ से अमरीकी हेलीकॉप्टर को निशाना बनाने की तरदीद कर दी। नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीबाबादी ने वाज़ेह किया कि कशीदा माहौल में गलत फहमियों या गैर इरादी हादसात का खदशा हमेशा बरकरार रहता है। पासदारान इनकलाब के मुताबिक अमरीकी जासूस ड्रोन को सूबा बूशहर में मारा गया और ड्रोन शिमाली खलीज फारिस की फ़ज़ा में मुदाखलत की कोशिश कर रहा था। मैदान जंग में शिकस्त के बावजूद अमेरिका ने ईरानी अज़्म आजमाने का फैसला किया। ताकतवर ईरानी अफवाज किसी भी हमले या खतरे का जवाब दिए बगैर नहीं रहेंगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का अमरीकी जारियत पर जवाब। ईरान से तवीलुल मयाद मुआहिदे के इंतहाई करीब पहुंच चुके हैं। हतमी पेशरफ 1 हफ्ते से चंद माह लग सकता है। अमरीकी नायब सदर JD वेंस की NBC न्यूज़ से गुफ्तगू। वफाकी बजट 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे और सेनेट का इजलास दोपहर 4 बजे तलब कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास आज होगा। आइंदा माली साल का तरक्याती बजट मंजूर करने के लिए पेश किए जाने का इम्कान। करादम जॉइंट एक्शन कमेटी के 2 रहनुमाओं के खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज। महकमा दाखिला के 9 जून के नोटिफिकेशन की बुनियाद पर मुकदमा दर्ज किया गया। करादम अवामी एक्शन कमेटी के सरगर्म कारकुनान एहसान शबीर और सैयद फैसल गिलानी का तंजीम से ला ताल्लुक़ी का ऐलान। दोनों माजी में कमेटी के सरगर्म कारकुन रहे। हालिया हालात और पुरतशद्दुद सरगर्मियों को देखते हुए तंजीम से अलहदगी इख्तियार करने का फैसला किया। वज़ीर आला पंजाब का इनिशिएटिव शी थ्रेड्स के लिए 310 मिलियन रुपए का बजट। शी थ्रेड्स में खवातीन को 15,000 रुपए माहाना वजीफा और ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा। लाहौर में रायबन के करीब तेज रफ्तार गाड़ी दरख्त से टकरा गई। 1 शख्स जाँ बहक, 2 अफराद शदीद जख्मी। जख्मियों और लाश को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। और एशियन गेम्स के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम का 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। साहबजादा फरहान कौमी टीम के कप्तान मुकर्रर।
امریکی افواج کی جانب سے رات گئے ایران کے مختلف علاقات میں فضائی حملے صوبہ ہرمزگان، قشم جزیرہ، سیرک، جاسک، بندر عباس اور سیرک میں ایرانی ریڈار سسٹمز اور فضائی دفاعی نظام کو ٹارگٹ کیا گیا۔ امریکی سینٹ کام کے مطابق حملے اپاچی ہیلی کاپٹر کی تباہی کے جواب میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ہدایت پر کیے گئے۔ امریکی فضائی حملوں میں قشم جزیرہ، سیرک، جاسک اور کوہ مبارک کو ٹارگٹ کیا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق امریکی حملوں کے باعث تہران، مناب، بندر عباس میں کسی نقصان کی کوئی رپورٹ نہیں ملی۔ سیرک میں پانی کے 2 ذخائر کو ٹارگٹ کیا گیا، جس کے بعد پینے کے پانی کی فراہمی منقطع ہوئی۔ سیرک میں ایک مواصلاتی ٹاور کو نقصان۔ ایران کا امریکی حملوں کے جواب میں خطے میں امریکی اڈوں پر 21 حملوں کا دعویٰ۔ اردن میں امریکی الارزق ایئر بیس پر طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل برسا دیے۔ F-35 طیاروں کے ہینگر، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر تباہ۔ کویت میں امریکی علی السلیم ایئر بیس پر ڈرون حملہ۔ پاسداران انقلاب کا بحرین میں امریکی 5th فلیٹ کو ٹارگٹ کرنے کا دعویٰ۔ ایران پر امریکی حملوں کے بعد کویت، بحرین اور امارات نے اپنی افواج کو الرٹ کر دیا۔ پروازوں کے لیے فضائی حدود بند کر دیں۔ بحرین میں خطرے کے سائرنز بج اٹھے۔ وزارت داخلہ نے شہریوں کو پرسکون رہنے اور قریبی محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایات جاری کر دیں۔ کارروائیاں ایران کی جانب سے آبنائے ہرمز میں امریکی اپاچی ہیلی کاپٹر کو تباہ کرنے کا رد عمل ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ABC سے گفتگو واضح کر دیا کہ وہ ہمیشہ مضبوط انداز میں جواب دینے پر یقین رکھتے ہیں۔ باور کرایا امریکہ کے پاس ایک معاہدہ تھا جو بہت اچھا تھا، وہ یقیناً اب بھی موجود ہے۔ ٹرمپ کا ایران کی تعمیر نو میں حصہ لینے کی خواہش کا اظہار اور تعمیر نو کے بدلے ایرانی تیل کا آدھا حصہ بھی مانگ لیا۔ ایران نے آبنائے ہرمز سے امریکی ہیلی کاپٹر کو نشانہ بنانے کی تردید کر دی۔ نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے واضح کیا کہ کشیدہ ماحول میں غلط فہمیوں یا غیر ارادی حادثات کا خدشہ ہمیشہ برقرار رہتا ہے۔ پاسداران انقلاب کے مطابق امریکی جاسوس ڈرون کو صوبہ بوشہر میں مارا گیا اور ڈرون شمالی خلیج فارس کی فضا میں مداخلت کی کوشش کر رہا تھا۔ میدان جنگ میں شکست کے باوجود امریکہ نے ایرانی عزم آزمانے کا فیصلہ کیا۔ طاقتور ایرانی افواج کسی بھی حملے یا خطرے کا جواب دیے بغیر نہیں رہیں گی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکی جارحیت پر جواب۔ ایران سے طویل المیعاد معاہدے کے انتہائی قریب پہنچ چکے ہیں۔ حتمی پیش رفت 1 ہفتے سے چند ماہ لگ سکتا ہے۔ امریکی نائب صدر JD وینس کی NBC نیوز سے گفتگو۔ وفاقی بجٹ 12 جون کو پیش کیے جانے کا امکان۔ صدر مملکت نے قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے اور سینٹ کا اجلاس دوپہر 4 بجے طلب کر لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس آج ہوگا۔ آئندہ مالی سال کا ترقیاتی بجٹ منظور کرنے کے لیے پیش کیے جانے کا امکان۔ قائداعظم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے 2 رہنماؤں کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج۔ محکمہ داخلہ کے 9 جون کی نوٹیفکیشن کی بنیاد پر مقدمہ درج کیا گیا۔ قائداعظم عوامی ایکشن کمیٹی کے سرگرم کارکنان احسان شبیر اور سید فیصل گیلانی کا تنظیم سے لا تعلقی کا اعلان۔ دونوں ماضی میں کمیٹی کے سرگرم کارکن رہے۔ حالیہ حالات اور پرتشدد سرگرمیوں کو دیکھتے ہوئے تنظیم سے علیحدگی اختیار کرنے کا فیصلہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا انیشیٹو شی تھریڈز کے لیے 310 ملین روپے کا بجٹ۔ شی تھریڈز میں خواتین کو 15,000 روپے ماہانہ وظیفہ اور ٹرانسپورٹ الاؤنس ملے گا۔ لاہور میں رائے بن کے قریب تیز رفتار گاڑی درخت سے ٹکرا گئی۔ 1 شخص جاں بحق، 2 افراد شدید زخمی۔ زخمیوں اور لاش کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اور ایشین گیمز کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کا 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ صاحبزادہ فرحان قومی ٹیم کے کپتان مقرر۔